बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत सुम्मा इलैना तुरजऊन। अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तक़ून। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ढेरों पुत्रों कदरमंदों बिलखुसूस हजरत से नव्वर अल्लाहु मरकज़हु मुरीदानो औदागी जाननिसार आशिकानो दा हजरत से सानिहा दा ढेर शदीद दा लोया दा और बिया दासी शख्सियत की दुनिया ने लाशी माफ बोले किताबों की कतली चिकमजे के सजदल पूरी आमदे जारी चिकमजे तिलावत करी आमदे जारी चिकमजे दर्स व तदरीस करी आमदे जारी कमा खानका की पाती शिवी आमदर दीवार जारी और कब कुरान अजीम की तिलावत करी आगा कुरान अजीम जारी मेहराब जारी मिंबर जारी दा मकबल कतली और दादा आलिम शान दे मौतुल आलिम मौतुल आलम और ब्यादा हजरत से ये ब्यादा शरीयत और तरीक़त ज़ाहिरी और बातिनी उलूम उलवी समंदर और बहरहाल दे दरना के साने हबानी दिताव सो मुक्ता बिलखुसूस दा हजरत से खानदान का बचों का और रोल का रेरूनों का मोरिदानों का खुलफाओं का टोल का सभी जमील वही खुदा अल्लाह हजरत से मर्द ख्वाह चादर आदि हजरत से खुदा से ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। चिता से जुवती की बाबा को नया रश्ता न पे खौफ शा और न
د خبر ژوند کې غمجن ډېر هم خو زما او ستا لپاره پکار دی چې موږ به څه کوو هغوی خو د ثم استقامو مصداق دنیا نه لاړل زه انشاءالله نن زما زړه نه غوښتل چې زه څه وویلی شم یا څه ولیکلی شم ځکه چې لیکل کېږي نو هغه سوچ غواړي فهم غواړي او په الله یقین وکړئ چې بېګا ما دا خبره اورېدلې وه زه بل ځای کې چې د پروګرام کې وم نو سوچ مې ډېر انتهایي ګډوډ و او ولې به ګډوډ دي په داسې خلکو باندې سړي ته خامخا خفګان راځي دا مشایخ د دنیا نه ډېر تیزۍ سره روان دي انشاءالله زه یو څو کړی به درته ووایم و حضرت مبارک به په ژوند باندې ذکر ډېر زیات خوښ او تاسو ته پته ټولو ته او سن 2000 کې زما خوشحال زه دلته حاضر شوی وم د هغې نه بعد مسلسل دلته زه راتلم او ذکرونه بیا حضرت صاحب به ناست و هغې به دعاګانې کولې خو زه درته د رب په ذات قسم کوم اوس هم چې حضرت صاحب هغه روح چې کوم دی په بصیرت سره مسکی حالت کې لیدی شي مسکی حالت کې او خوشحاله لیدی شي زه داسې محسوسوم چې حضرت صاحب زموږ خوا کې ناست انشاءالله زه کوشش کوم چې څه کړی